बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान। हर पॉलिटिकल पार्टी में तोहफे होते हैं, लेकिन इमरान खान को बहुत सारे तोहफे मिले। ये शेर अफजल मरवत वैसे तो इमरान खान ने पार्टी से निकाल दिया और उन्हें पार्टी के नौजवान या पॉलिटिकल पार्टी ये लोग कहते भी रहते हैं कि आप इस्तीफा दें अपनी कौमी असम्बली की सीट से, लेकिन शेर अफजल मरवत जो है वो बज़िद रहता है कि जब तक मुझे इमरान खान नहीं कहेगा खुद बुलाकर, मैं तब तक कौमी असम्बली की सीट से इस्तीफा नहीं दूंगा। देखिए, अपने इस्तीफे के लिए शेर अफजल मरवत को इमरान खान चाहिए कि जनाब इमरान खान मुझे बुलाकर कहे तो मैं उसके फैसले के मुताबिक रिजाइन कर दूंगा। लेकिन एक बड़ा मजेदार केस सामने आया। ये बहुत सारे जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने रिपोर्ट किया। मैं सुहेल रशीद साहब बड़े अच्छे दोस्त हैं, बड़े अच्छे जर्नलिस्ट हैं, और उनकी तहरीर से आपको मैं रिपोर्ट कर देता हूं। साथ ये सबूत भी लगे हुए हैं। ये अंग्रेजी के अंदर उन्होंने पटिशन दायर की हुई है आईनी अदालत के अंदर, और शेर अफजल मरवत साहब ये चाहते हैं कि सुहेल आफरीदी ओहदे से हट जाएं और अली अमीन गंडापुर दोबारा वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा बन जाएं। जब अली अमीन गंडापुर नए नए वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा बने थे, उस वक्त वो शेर अफजल मरवत साहब से काफी नफरत करते थे, उनके बहुत खिलाफ बोलते थे। वो लोगों को ये बताते थे कि शेर अफजल मरवत कितना करप्ट है, वो बंदे लेकर आता है, वो मादनियात के काम करना चाहता है, वो पार्टियां घेरता है, उनसे पैसे लेता है, उसने पाकिस्तान के बाहर भी पैसे लिए। इस किस्म की बातें अली अमीन गंडापुर साहब लोगों से करते थे। ये एक वक्त वो भी था। लेकिन फिर हमने देखा कि बड़ी शानदार दोस्ती हो जाती है दोनों के बीच में, और दोनों के बीच में से हवा भी नहीं गुजरती। फिर दोनों एक दूसरे की तारीफें करते हैं, जलसों के अंदर एक दूसरे के साथ जफियां डालते हैं और बड़ी कुर्बतें बढ़ जाती हैं। एक दूसरे को बहुत सपोर्ट करते हैं दोनों एक खास वक्त के बाद। फिर शेर अफजल मरवत साहब जो हैं वो खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत में उनका तोती बोलता था, जैसे चाहते थे वैसे वो चीजें करते थे। तो अब वो दौर सुनहरा चला गया। अली अमीन गंडापुर साहब को इमरान खान साहब ने जेल से बैठकर हटा दिया, और एक और आदमी सुहेल आफरीदी, उसे इमरान खान ले आया कि जनाब इसको वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा बना दें। अब ये इमरान खान की मर्जी है, वो अली अमीन गंडापुर को बनाए या सुहेल आफरीदी को बनाए। दोनों इमरान खान की पार्टी के लोग हैं। लेकिन शेर अफजल मरवत साहब जो बार बार ये कहते हैं कि मैं कौमी असम्बली की सीट तब छोड़ूंगा जब मुझे इमरान खान साहब बुलाकर खुद कहेंगे। अब उन्होंने जो पटिशन दायर किया उसमें बड़ा मजेदार उन्होंने मौक़िफ़ ले लिया। वो ये कहते हैं अदालत को कि ये सारा कुछ ही गलत हो गया, आप हटाएं सुहेल आफरीदी को और उसकी जगह पर लेकर आए अली अमीन गंडापुर को, ताकि वो कंटिन्यू करे वजीर आला के तौर पे। अब ये बात कोई अली अमीन गंडापुर ने खुद नहीं कही, लेकिन शेर अफजल मरवत ने ये पटिशन डाली है। तो अली अमीन गंडापुर और शेर अफजल मरवत की दोस्ती तो सबको पता है। अब मरवत साहब ने जो एक वजह बताई वो बड़ी मजेदार है। मरवत साहब अदालत को बताते हैं, यानी अपनी जो आईनी पटिशन है, अपनी दरखास्त है उनकी, उसके अंदर वो ये कहते हैं कि शेर अफजल मरवत ने कहा कि इमरान खान को अपनी दरखास्त में सजा याफ्ता नाअहल शख्स लिखते हुए कहा कि उसके दबाव पर लिए गए इस्तीफे की कोई आईनी और कानूनी हैसियत नहीं है। यानी शेर अफजल मरवत ये कहते हैं कि इमरान खान एक सजा याफ्ता नाअहल शख्स है और इमरान खान के दबाव पर लिए गए इस्तीफे की कोई आईनी और कानूनी हैसियत नहीं है। अब ये तो गंडापुर को बुलाकर अदालत पूछेगी जनाब आपने खुद इस्तीफा दिया या आपसे एक नाअहल शख्स ने इस्तीफा लिया, या अब वो मामला इस तरफ को जाएगा। सुहेल आफरीदी जो है वो अपनी अरकान असम्बली की ताकत से आकर बने, इमरान खान के कहने के ऊपर आकर बने। लेकिन इस वक्त ये जो सारा गेम हो गया ना, इसमें एक चीज साबित हो गई कि शेर अफजल मरवत ये समझते हैं कि इमरान खान सजा याफ्ता और नाअहल शख्स है और उसके फैसलों के ऊपर किसी का कोई सियासी फैसला नहीं हो सकता। तो शेर अफजल मरवत इस्तीफा क्यों देगा जब इमरान खान कहेगा? तो यानी अपने बारे में वो कहते हैं जब तक इमरान खान नहीं कहेगा तब तक मैं इस्तीफा नहीं दूंगा, और गंडापुर के बारे में वो कहते हैं क्योंकि इमरान खान एक नाअहल शख्स है और सजा याफ्ता शख्स है, लिहाजा उसके दबाव के ऊपर इस्तीफे की आईनी और कानूनी हैसियत नहीं है। तो जनाब बहुत सारे लोग बेनकाब हुए और बड़ी जबरदस्त खबरें इनके हवाले से आती रहती हैं। वक्त बड़ी जालिम चीज है और लालच बड़ी खौफनाक बला है। होता यह है कि लोग एक्सपोज होते चले जाते हैं, बस सिर्फ उन्हें वक्त देना चाहिए। शहबाज शरीफ को वक्त मिला, नवाज शरीफ को वक्त मिला, मरियम नवाज को वक्त मिला, सारे एक्सपोज हो गए, पता चल गया ये कितने पानी में थे। पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट को भी आसिम मुनीर ने मजीद वक्त लिया है। आप देखिएगा, पता चलेगा कौम को ये क्या है। जनरल बाजवा अपने पहले 3 साल में नहीं पहचाना गया, लेकिन जैसे ही उसे वक्त मिला 3 साल और उसको मजीद मिले, वो बेनकाब हो गया, लेकिन पाकिस्तान का बहुत नुकसान हो गया। तो अब पाकिस्तानी खड़े होंगे, कब खड़े होंगे इसके बारे में हम बात करते हैं आगे चलकर। लेकिन एक चीज मैं आपके सामने रखना चाहता हूं
اور یہ بار بار سامنے آتی ہے. نون لیگ وہ واحد پولیٹیکل پارٹی ہے پاکستان میں جس کی پالیسی میں گالم گلوچ ہے. یعنی نون لیگ میں آپ دیکھیں جو آدمی جتنا بد زبان اور بدتمیز ہوگا اس کو اتنا اچھا عہدہ ملتا ہے, وہ اتنے اچھے مقام پر پہنچ جاتا ہے. جو آدمی جیسی بے شرمی کر سکتا ہے اتنا زیادہ اس کو اختیار ملتا ہے. باقی جماعتوں میں لوگ ہیں, تمام پولیٹیکل پارٹیز میں ہیں جو اخلاق سے گری ہوئی بات کرتے ہیں, ذاتی زندگی کے اوپر کیچڑ اچھالتے ہیں, سوشل میڈیا پہ بھی ہیں, ویسے بھی ہیں, لیکن پولیٹیکل پارٹیز ان کو اون نہیں کرتی. یعنی پی ٹی آئی کے بہت سارے ایسے سپورٹرز ہیں جو ایسی بات کرتے ہیں جو اخلاقی نقطہ نظر سے غلط ہے. اسی طرح پی ایم ایل این کے بھی ہیں, پیپلز پارٹی کے بھی ہیں, جماعت اسلامی کے, ہر جگہ پہ ہیں. لیکن جہاں جہاں پہ ایسے سپورٹرز ہیں, تحریک لبیک والوں کے بھی ہیں, سب کے ہیں. لیکن مزے کی بات یہ ہے کہ نون لیگ کے علاوہ کوئی اور پولیٹیکل پارٹی ایسے گھٹیا اور زومانی اور بدترین جملے کسنے والے اور ذاتی زندگیوں میں گھسنے والے لوگوں کو کوئی سپورٹ نہیں کرتا, کوئی انہیں اون نہیں کرتا. نون لیگ اون کرتی ہے. یعنی جتنی گندی اور غلیظ گالی دینے والا اکاؤنٹ ہوگا نا, اس کے فالوور کی لسٹ میں جائیں گے تو آپ کو نون لیگ کی قیادت ملے گی, خاص طور پہ مریم نواز. وہ ایک بہت ہی گھٹیا اور غلیظ گالیاں دینے والا آدمی آتا ہے, یہ نون لیگ کی قیادت اس کا استقبال کرتی ہے, اس کو پروٹوکول دیتی ہے. ابھی ایک اور گھٹیا گالیاں دینے والا آدمی آتا ہے تو اس کے لیے تقاریب منعقد کی جاتی ہیں. یعنی آپ کو عمران خان کسی ایک ایسے آدمی کو فالو کرتا ہوا نظر نہیں آئے گا. ایون پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ بھی آپ کو ایسے لوگوں کو فالو کرتی ہوئی نظر نہیں آئے گی جو گالم گلوچ کرتے ہیں. لیکن جب آپ دیکھیں گے دوسری طرف پی ایم ایل این کو, تو یہ سب لوگ پالیسی کے تحت ان اکاؤنٹس کو, ان لوگوں کو فالو کرتے ہیں جو گندی گالیاں دیتے ہیں. دیکھیں ذوالفقار جی بھٹو یا عمران خان, انہوں نے نوجوانوں کو سوال کرنا سکھایا. انہوں نے نوجوانوں کو بتایا کہ جناب آپ سوال کریں, آپ ان سے جواب مانگیں, آپ آرگومنٹ کریں. اسی آرگومنٹ کو پاکستان کی پولیٹیکل ایلیٹ, جس میں پیپلز پارٹی بھی آج شامل ہے, پی ایم ایل این ہے, باقی پولیٹیکل پارٹیز ہیں, یا پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سب سے مین اس کا کریکٹر ہے, یہ سارے یہ سمجھتے ہیں کہ نوجوان جب سوال کرتا ہے تو وہ بدتمیزی ہے, یہ ہم سے سوال کیسے کر سکتا ہے. انڈیا میں نوجوان سوال اٹھا رہے ہیں. آپ کو میں انڈیا میں بڑی مزیدار آپ کو میں قصہ بتاتا ہوں. انڈیا کے جو چیف جسٹس ہیں سوریا کانت, انہوں نے 15 مئی کو, یعنی اب سے ایک ہفتہ پہلے, انہوں نے عدالت میں ایک پروسیڈنگ چل رہی تھی, اس کے دوران انہوں نے کچھ ریمارکس دے دیے. وہ ریمارکس کیا ہے ذرا میں آپ کو بتاتا ہوں. دیر آر ینگسٹر لائک کاکروچز, کہ یہاں کچھ ایسے نوجوان ہیں جو کاکروچ کی طرح ہیں. یہ کاکروچ آپ جانتے ہیں نا, وہ لال بیگ جسے کہتے ہیں, یہ اس کے بارے میں انہوں نے کہا یہاں پہ کچھ ایسے نوجوان ہیں جو کاکروچ کی طرح ہیں اور انہیں نوکریاں نہیں ملتی یا انہیں کوئی جگہ نہیں ملتی کسی پروفیشن کے اندر. تو ان میں سے کچھ جو ہیں وہ میڈیا میں چلے جاتے ہیں, کچھ جو ہیں وہ سوشل میڈیا پہ چلے جاتے ہیں, کچھ جو ہے وہ رائٹ ٹو انفارمیشن کے ایکٹیوسٹ بن جاتے ہیں یا دیگر چیزوں میں ایکٹیوسٹ بن جاتے ہیں اور سب کے اوپر حملے کرنا شروع کر دیتے ہیں. یعنی نوجوانوں کو, پڑھے لکھے نوجوانوں کو کاکروچ کہہ کر مخاطب کیا چیف جسٹس نے. تو رد عمل کے طور پر, اس تانے کے رد عمل کے طور پر, وہاں انڈیا کے نوجوانوں نے کاکروچ پارٹی اناؤنس کر دی اور نام رکھا پارٹی کا کاکروچ جنتا پارٹی. اب تک لگ بھگ